अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? आपके साथ सारी तफसील बताते हैं कि इमरान खान इस वक्त कहाँ है, शहबाज गिल का क्या होने जा रहा है, और जो और केसेस लगे हुए हैं, फॉरेन फंडिंग वाला केस, उसके ऊपर क्या फ़ैसला आ रहा है, ये सारी चीज़ें बताते हैं। लेकिन इस वक्त पीपल्स पार्टी के जो सईद गनी साहब हैं ना, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इमरान खान का कच्चा चट्टा निकाल रहे हैं बिल्कुल, कि किस तरीके से मज़हब उसने इस्तेमाल किया, अपना मिस यूज़ किया मज़हब का। आमतौर पे पीपल्स पार्टी वाले ऐसी बातें नहीं करते, लेकिन वो बता रहे हैं कि इसने किस तरीके से मज़हब को इस्तेमाल किया है, फिर फ़ौज का, और ये सारी चीज़ें थोड़ी सी मैं आपको प्रेस कॉन्फ्रेंस दिखाना चाहता हूँ, फिर आपसे बातें करता हूँ। किसी वजीर आजम को नो कॉन्फिडेंस मोशन के जरिए हुकूमत से निकाला गया, और इसने वो गंद मचाई है कि इसने पाकिस्तान की मईशत को बर्बाद करने के लिए इक़दाम किए हैं। इसने, जिस तरह मैंने बताया, कि हर इदारे को बर्बाद करने के लिए कोशिशें कर रहा है, और कभी कहता है कि बेहतर होता है कि पाकिस्तान पे एटम बम मार दें, बेहतर होता है कि खुदा न खास्ता पाकिस्तान के 3 टुकड़े हो जाएंगे, तो कभी कहता है कि हमारी फौज तबाह बर्बाद हो जाएगी, कभी कुछ कह रहा होता है। और अभी भी अगर इसकी बातें सुनी, इसकी तकरीरें आप सुने, तो उस तकरीर में आपको इस तरह की बेशुमार चीजें मिलेंगी, और वो बातें इसलिए कर रहा है कि उसको कोई रोकने टोकने वाला नहीं है, उसको फौरी तौर पर अदालतों से रिलीफ मिल जाती है, उसके खिलाफ हुकूमत ने भी आर्टिकल 6 का केस नहीं चलाया, उसको और कोई कुछ चीजें नहीं की। जब आप किसी पागल आदमी को नहीं पूछेंगे, वो हर चलती हुई गाड़ी का शीशा तोड़ेगा, हर आदमी की टांगे तोड़ेगा, हर चलते हुए को गालियां देगा। जब तक उसको कोई रोकेगा नहीं, वो नहीं रुकेगा। जिस दिन आप उसको रोकेंगे, फिर उसको समझ आएगी कि हाँ भाई, गाड़ी पर पत्थर मारना जुर्म है, किसी की टांग तोड़ना जुर्म है, किसी को गाली देना गलत है, तब वो रुकेगा ना। अब जब उसको रोक कोई नहीं रहे तो मत। तो ये बातें आप देख रहे थे कि गनी साहब क्या कह रहे थे। पहले ये कह रहे थे कि मज़हब के हवाले से भी इमरान खान ने अपना अकीदा खुद बनाया हुआ है। जैसे उसने लोगों को कहा था कि अल्लाह के पैगंबर आते थे, उनको अल्लाह हिदायत देता था और फिर लोगों के पास जाते थे। आप भी मेरे लिए लोगों के पास जाएं, मुझे अल्लाह हिदायत देता है, ठीक है। और फिर वो कहता है जी, जो मुझे वोट नहीं देगा वो मुशरिक होगा, और कब्र में पूछा जाएगा कि क्या तहरीक इंसाफ को आपने वोट दिया है कि नहीं दिया। तो इस तरह की लागू बातें जो हैं वो मज़हब के हवाले से भी की हैं। लेकिन उसके सारे 7 गुनाह माफ़ ने जी, ओदे 7 गुनाह माफ़ ने। उसके चाहने वाले हर बात पे वो कर दे। अभी सलमान रुश्दी का वाक़या हुआ, उन्होंने कहा जी ठीक है, इमरान खान ठीक कहते हैं। कोई कादियानी के हवाले से बात हो तो वो कहते हैं जी इमरान खान ठीक कह रहे हैं, बिल्कुल। यानी कि उसकी हर बात का डिफेंड करते हैं। उसने कहा, पहली बदसफ़ा मैं बतौर वकील आपको बता रहा हूँ कि मैंने कभी नहीं देखा कि एक मजिस्ट्रेट ने या सेशन जज ने फैसला दिया हो तो उसको कोई खुलेआम धमकी दे रहा हो। उसकी आगे अपील होती है, आप अपील करें ना, धमकी दे रहा हो, वो भी इमरान खान ने किया। अच्छा जी, आज की अब आपको ताज़ा खबरें बताएं, वो ये है कि इमरान खान को रात को गिरफ्तार नहीं किया गया। तुसी भी सारी रात जागते रहे हो, असी भी जागते रहे हैं, और लोग भी बहुत सारे जागते रहे कि जनाब हुण अज तो लाजमी होएगा, FIR कटी गई है, ये वो। FIR तो उन्होंने काट दी है। आगे फिर मैंने आपको बताया कि PTM के जो रहनुमा हैं उनमें आपस में इख्तलाफ हैं, और ये इमरान खान की खुशकिस्मती है कि रात को उसको गिरफ़्तार नहीं किया गया। कहा जा रहा है कि जी उसने पहले पंजाब में आने की कोशिश की है, तो परवेज़ इलाही ने कहा जी कि यहाँ पे मैं इतना ज़्यादा बोझ नहीं उठा सकता, क्योंकि आपकी FIR फ़ौज के ख़िलाफ़ है। तो फ़ौज के ख़िलाफ़ मैं जो है ना वो कोई बात सुनना, करना, देखना पसंद नहीं करता। सुना ये है कि परवेज़ इलाही ने एक्सक्यूज़ किया है कि सर आप KPK चले जाएँ। तो KPK जाना था, तो KPK जाने के लिए इमरान खान को हेलीकॉप्टर की ज़रूरत थी। तो वो उन्होंने कहा जी कि अगर हेलीकॉप्टर रात को उड़ते बाई रोड जाते हैं तो पकड़े जाएंगे अटक पे, और अगर मैं हेलीकॉप्टर के ज़रिए जाता हूँ तो ख़दशा है कि हेलीकॉप्टर को कोई निशान ही ना बना ले, ठीक है। ये बस ऐसे ख़बरें हैं, अफवाहें हैं, ये हो। लेकिन उनके बैरिस्टर अली ज़फ़र ने उनकी एप्लीकेशन दायर कर दी है, और वो आज जनाब करेंगे। उनकी बेल बिफोर अरेस्ट हो जाएगी, 10 दिन की, 12 दिन की, 15 दिन की, 1 हफ़्ते की। उसके बाद फिर फाइनल बहस होगी, और ये अब मसला जो है वो चल पड़ा है, ठीक है जी। तो कुछ अफवाहें ये है कि वो बनी गाला में नहीं है, लेकिन ना होते तो वो
بیل بیفور اریسٹ جو ہے قبل از گرفتاری والی ضمانت وہ دائر نہ کرتے، کیونکہ قبل از گرفتاری والی ضمانت میں خود پیش ہونا پڑتا ہے، ٹھیک ہے جی، تو وہ پیش ہونے ہیں تو وہ انہوں نے کی ہے نا۔ دوسری شہباز گل والی ابھی 12:30 بجے، ابھی 11:30 ہوئے ہیں، 12:30 بجے جو ہے نا وہ پیش ہوگی شہباز گل کی، جو اس نے ڈرامے کیے ہیں، اس کی نئی ویڈیو آ رہی ہیں کھانے پینے کی، وہاں بھی بدتمیزیاں کر رہا ہے۔ ویسے تو وہ فل بدتمیز آدمی ہے سر، اس کے ساتھ کسی قسم کی حمایت ہمدردی نہیں ہونی چاہیے، وہ فل بدتمیز ہے، اور ایسے ہی بندے عمران خان کو چاہیے ہر جگہ پہ۔ تو وہ کیلا کھا رہا ہے، جوس پی رہا ہے، اس کو جوس پلایا جا رہا ہے، کیلا کھلایا جا رہا ہے، تو وہ کہتا ہے یہ ہے اس میں فلانا، یہ وہ فالٹ نکال رہا ہے، غلطیاں نکال رہا ہے، تو اس کی 12:30 بجے ہے۔ اور دوسرا 12:30 بجے ہائی کورٹ میں بھی اس کی ہے، آج اس کی میڈیکل رپورٹ پیش کرنی ہے، نئی میڈیکل رپورٹ پیش کرنی ہے، ٹھیک ہے جی، وہ ہے۔ باقی فارن فنڈنگ والا کیس میں جس میں عمران خان نے چیلنج کیا ہوا ہے، جس کی بھی بہت ساری FIR بنتی ہیں، جھوٹے بیان الفی کی بنتی ہے، 420 کی بنتی ہے، یہ ساری بنتی ہے نا، یہ والی FIR ہے، تو اس کے اوپر بھی FIR وغیرہ نہیں ہوئیں، اور فارن فنڈنگ والا ابھی ریفرنس بھی دائر نہیں ہوا، یہ بھی لوگ دوست ہم سے پوچھ رہے ہیں، ابھی ریفرنس سپریم کورٹ میں دائر نہیں ہوا، ٹھیک ہے جی، ابھی صلاح مشورے جاری ہیں۔ جیسے یہ عمران خان کے خلاف FIR 24 گھنٹے کے بعد ہوئی تھی، جبکہ آدھے گھنٹے میں ہو جانی چاہیے تھی، اور اگلے آدھے گھنٹے میں گرفتاری بھی ہو جانی تھی۔ بھائی ان کو یہ جو آپ کو نے غنی کا سنا ہے بیان، اس کو اگر ہم سمجھائیں گے نہیں کہ عمران خان تم غلط کر رہے ہو، تم گاڑیوں کے شیشے توڑ رہے ہو، تم کسی کو گالیاں دے رہے ہو، یہ غلط ہے، جب تک آپ اسے کہے نہیں وہ کرتا رہے گا، وہ کرتا رہے گا، تو اس کو سمجھانا بہت ضروری ہے نا، سمجھانا ضروری ہے۔ اور دوسرے جناب شہباز گل کی ریمانڈ والی بھی آج پڑی ہے، اب دیکھیں اس میں ریمانڈ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا۔ تو یہ جو ہے اس وقت الیکشن کمیشن کے سامنے سے مسلم لیگ نون کے رہنما محسن رانجھا صاحب خطاب کر رہے ہیں، میں تھوڑا سا وہ دکھاتا ہوں وہ کس مسئلے پہ کر رہے ہیں، تاکہ اس کے لیے مجھے علیحدہ ویڈیو نہ بنانی پڑے۔ جی، جو چوریاں تم نے توشہ خانے میں کی ہے اور پھر چھپائی ہیں، اب اس کا حساب دو۔ اور آج افسوس کی بات ہے کہ ان کے وکیل صاحب کہتے ہیں مجھے 3 ہفتے کا ٹائم دے، تو یہ 3 ہفتے کا ٹائم کس لیے لے رہے؟ اپنے گوشوارے جو انہوں نے الیکشن کمیشن میں داخل کرائے ہیں، ان کے اپنے گوشوارے داخل کیے ہوئے، اس کا مطلب ہے کہ اپنے گوشواروں کا بھی نہیں پتا۔ انہوں نے وہ جو گوشوارے داخل کیے ہیں جن کے نیچے ان کا اپنا ایفیڈیوٹ موجود ہے، وہ گوشوارے جو ہے اس کے بارے میں ان گوشواروں کو حاصل کرنے کے لیے یا ان کو پڑھنے کے لیے عمران نیازی کو 3 ہفتے کا ٹائم چاہیے۔ یہ پھر سے فورن فنڈنگ والی حرکتیں کر رہے ہیں۔ جس طرح فورن فنڈنگ کا فیصلہ انہوں نے 8 سال ڈیلے کرایا، متعدد ہائی کورٹ میں پٹیشنیں داخل کی، اور طرح طرح کے جو ہے اس میں ڈیلیز جو تھے وہ ڈالنے کی کوشش کی، تو اب اس کا مطلب یہ ہے کہ وہی طریقہ کار یہاں پر بھی اڈاپٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اگر آپ کے گوشوارے اپنے ہاتھ سے داخل کیے گئے، ان کے بارے میں آپ کو نہیں پتا عمران نیازی صاحب، تو آپ اس ملک کے وزیر اعظم بننے کے اہل ہی نہیں ہیں۔ اگر آپ دستور کی بات کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں سب قانون کے سامنے برابر ہونے چاہیے، تو الیکشن قوانین کے نیچے آپ حلف پہ کہتے ہیں کہ میں حلفیہ یہ کہہ رہا ہوں، اس کا مطلب ہے آپ نے جھوٹا حلف دیا، آپ کو پتہ ہی نہیں کہ آپ نے گوشواروں میں کیا لکھ رہے ہیں، اور نیچے آپ حلف دے رہے ہیں کہ میں حلف پہ یہ بات بیان کر رہا ہوں۔ اور دوسری بات یہ ہے، اب ڈیفینس کیا نظر آ رہا ہے؟ ڈیفینس یہ نظر آ رہا ہے کہ پاکستان میں کبھی کسی نے اپنی گھڑیوں کا ساتھ نہیں دیا۔ یہ توشہ خانہ والا کیس جو ہے وہ لگا ہوا ہے، توشہ خانہ والا کیس، اس کی وہ تفصیل بتا رہے ہیں، اس میں بھی عمران خان نے جو ہے وہ تاریخ لینی ہے، وہی وہ کہہ رہے ہیں جیسے فارن فنڈنگ والا کیس 8 سال تک چلتا رہا ہے، تو اب فارن فنڈنگ والے کیس میں بھی نوٹس گیا تھا عمران خان کو، اس میں بھی تاریخ پہ تاریخ کر رہے ہیں اور 3 ہفتے کی تاریخ مانگ رہے ہیں۔ تو یہ وہ الیکشن کمیشن کے سامنے پریس کانفرنس کر رہے ہیں، اس میں وہ کامران مرتضیٰ صاحب بھی کھڑے ہیں، ہمارے دوست ہیں، سینیٹر ہیں جمعیت علماء اسلام کے، اور دوسرے بھی کھڑے ہیں۔ تو یہ آج کی بڑی گرم خبریں ہیں، آپ کو انشاءاللہ اپڈیٹ رکھتا ہوں میں۔ اگلا جو آ رہا ہے شہباز گل کا، کہ اس کو آج ریمانڈ ملتا ہے کہ نہیں،
اس کی میڈیکل رپورٹ کے اوپر کیا کہا جا رہا ہے، عمران خان کی ضمانت ہوتی ہے کہ نہیں، اس کے بارے میں آپ سے گفتگو کرتے ہیں۔